बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे नाजरीन, आप सबका वेलकम इस्तकबाल है इस्लामी तरीके से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने आमान में रखे। मेरे नाजरीन, मेरे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मेरी बहनों, आइएगा आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। बड़ी 11वीं शरीफ पीरान पीर रोशन ज़मीर का महीना आ गया। शेख अब्दुल कादिर जिलानी का महीना आ गया, जो साल में एक बार आता है। तो मैं उनकी फजाइल रात पढ़ रही थी तो मेरे दिल में ये ख्याल आया कि एक वजीफा जो मैंने भी किया और मेरे जानने वालों ने, जो मुझे चाहते हैं और मेरे करीब जो मुझसे ताल्लुक रखते हैं, उन्हें मैंने बताया। वो वजीफा बहुत ही पावरफुल नहीं कोई कुरान पढ़ने का है, नहीं कोई नमाज पढ़ने का है। वो मेरे हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बताया हुआ 1 रुपया अपनी कमाई में से खर्च करना है, सदका करना है, लेकिन किस तरह करना है और कहाँ करना है और कब करना है, मैं आपको इसके बारे में इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा लाजमी जरूर देखें। इससे पहले कि मैं चाहती हूँ कि हम हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का थोड़ा सा जिक्र, उनकी करामातों को तो सब लोग यहाँ तक के जानते नहीं बल्कि मानते और उन पे जानो दिल से फिदा हैं, क्योंकि वो दीन की जान है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, अहले बैत हैं, और उनकी करामत को हर बच्चा, दुनिया का हर मुसलमान जानता और मानता नहीं बल्कि उन पे फिदा है। तो छोटी सी एक करामत, एक वाकया मैं बयान करूंगी, और तमाम अहले सुन्नत वल जमात इसे पसंद नहीं बल्कि इस पर फिदा हैं। और जब भी 11वीं शरीफ आती है तो हम उनके नाम पर जिन्हें कितनी देगे, कितना अनाज, कितने खाने बनवा करके, कितनी शेरियां बनवा करके बांटते हैं, उनके नाम पर लोगों को खिलाते हैं। हम इतनी मोहब्बत करने वाले हैं क्योंकि हम अहले सुन्नत वल जमात हैं। हमारा ईमान मुकम्मल है। हम बेईमान नहीं कि हम हमारे नबी की हर वो चीज मानते हैं जो नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने प्यार किया, जिन चीजों को उन्होंने पसंद किया, हम उन पसंद करते हैं। तो मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, मैं आपको उस वजीफे बताने से पहले, और वो वजीफा इतना प्यारा वजीफा है, कोई पैसा नहीं लगता उसमें, कोई वक्त नहीं लगता, और कुछ भी नमाज या कुरान पढ़ने की जरूरत नहीं है। सिर्फ यकीदा और 1 रुपया खर्च करने की है, और जिससे जिंदगी क्या आखिरत भी संवर जाएगी। क्योंकि नबी की चौखट से एक कुत्ता अगर मोहब्बत कर ले, असहाबे काफ, सूरह काफ है कुरान के अंदर, उसमें असहाबे काफ के साथ उनका कुत्ता उनकी चौखट पर मुंह रख कर बैठ गया, तो अल्लाह ताला कल कयामत के दिन उसे ऐसी आला शक्ल अता करके जन्नत में भेजेगा। तो हम मुसलमान, हम अहले सुन्नत वल जमात, हम हमारे नबी पर जान और दिन से, दिलों से मानने वाले, क्या हम हमारे वलियों से मोहब्बत करने वालों की बख्शिश ना होगी? इंशाल्लाह हमारा ईमान है, जरूर होगी। तो मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, मैं हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का छोटा सा एक वाकया आपको नजर पेश करती हूँ, ताकि आपके ईमान और जज्बात और ज्यादा बेहतरीन और ज्यादा फूलने फलने लगे, ताकि हमारा ईमान मुकम्मल और कामिल रहे इंशाल्लाह। और वो जो वजीफा है जो मैं आपको बताऊंगी, उसने मेरी और मेरे ताल्लुक वालों की जिंदगी, दुनिया में इज्जत, शोहरत, कोई भी ऐसी चीज न गुजरेगी जो नाकामयाब होके गुजरे, बल्कि हर जगह, हर फील्ड में आपको कामयाबी मिलेगी। सिर्फ नियत करनी है। तो मैं उस वजीफे को, उस काम करने को, एक छोटा सा काम है जो गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बताया हुआ है, और ये वजीफा मुझे मेरे उस्ताद ने बताया और मैंने सबको बताया। और आज मेरा दिल ने कहा, जो मैं हजरत गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के फजाइल पढ़ रही थी, तो मैंने चाहा क्यों ना मैं अपने नाजरीन को, अपने सुनने वालों को ना बताऊं, ताकि हर मुसलमान इससे फायदा उठाए और अपनी जिंदगियों में गौसे आजम की सच्ची पक्की अकीदत और मोहब्बत रखे। आइएगा, एक छोटा सा वाकया है हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का। आपकी करामात के बारे में तो बहुत सब कुछ जानते हैं, बहुत ही सी आपकी करामात सुनी है, लेकिन एक छोटी सी करामात है।
छोटी सी नहीं बल्कि हमारी नजर में तो बहुत है, लेकिन फजाइल इसके बहुत हैं। लेकिन छोटा सा वाकया है, ज्यादा लंबा नहीं सुनने में, तो आप दिल के कानों से और दिल में मुरादें रख करके जरूर इस वाकये को सुने। वो वाकया क्या है कि हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जवानी का आलम था। आपकी विलादत का हर जगह, हर सूबे में, हर मुल्क में डंके बज रहे थे। हर लोग, हर वली अल्लाह और अल्लाह का ये हुक्म है कि गौसे आजम जिसे विलायत अता न करे उसे विलायत ना मिले, वो वली ना बने। आपका कदम मुबारक तमाम वलियों की गर्दन पर है। तो एक शहर में, बगदाद से पहले की बात है, बगदाद से बाहर का एक शहर, एक मुल्क है, वहां के अब्दाल, अब्दाल मेरी बहनों उसे कहते हैं जिसके नाम से, जिसके नसीब से अल्लाह तबारक व तआला उस शहर में, उस गांव में, उस बस्ती में रिज्क अता करता है, रोजियां अता करता है। अब्दालों की पावर ये होती है, उनका काम ये होता है कि वो उस जगह पर, उस शहर के लिए दुआएं करती हैं और उन्हीं की तकदीर से, उन्हीं की दुआओं से उस शहर में, उस देहात में, उस गांव में रोजियां बढ़ती हैं और उतरती हैं। अब्दाल उसे कहते हैं। तो हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दरबार में एक आपका मुरीद था, एक खादिम था जो 40 साल से रह रहा था। बचपन से जवान हो गया और जवानी से भी आगे चलने लगा। वो लोगों को वुजू कराया करता था। जो भी हुजूर गौसे आजम के पास आते थे लोग मिलने के लिए, मुरीदों और इल्म हासिल करने के लिए, या उनकी विलायत के चर्चे सुन सुन के लोग उनसे मिलने आते थे, तो वो उनको वुजू कराया करते थे। हुजूर गौसे आजम का जो खादिम था उन लोगों को वुजू कराया करता था जो हुजूर गौसे आजम की दरसगाह में और उनके दरबार में आया करते थे लोग दूरों दराज से। तो दो अब्दाल आपके मकान पर आए, यानी कि आपके दरबार में आए। दो अब्दाल, अल्लाह के दो वली घर से निकले और नियत की कि हम गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मिलकर आए, उनके मुसर्रत की, उनकी मोहब्बत में। जब वो मकान पर आए तो हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इतने बेहतरीन तरीके से उनका इस्तकबाल किया, उनकी बड़ी खातिर तवज्जो की, उनके लिए आप खड़े हो गए और उन्हें बड़ी मेहमान नवाजी की, उन्हें बिठाया, अच्छे अच्छे खाने बनवाए। तो जो वो खादिम रह रहा था 40 साल से, उसके दिल में एक वसवसा आ गया, ये ख्याल आ गया कि हो सकता है हुजूर गौसे आजम यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी इन दो लोगों के लिए इतनी बेहतरीन इस्तकबाल किया और उनके लिए अच्छे खाने बनवाए, वक्त दिया, इनसे गुफ्तगू इतनी बेहतरीन तरीके से कर रहे हैं। हो सकता है ये लोग गौसे आजम से आगे हों, यानी विलायत इन पर ज्यादा हो, इनकी पावर ज्यादा हो। उसके दिल में ये ख्याल आया खादिम के कि क्यों ना मैं इनके साथ जाऊं। मैं 40 साल से यहाँ लोगों को वुजू करा रहा हूँ और मेरा कोई मकाम, कोई मकसद हासिल नहीं हुआ, वही वुजू कराना, वही लोगों की खिदमत करनी, मुझे कोई भी मकाम हासिल न हुआ, कोई विलायत नसीब न हुई। क्यों ना मैं इन दो लोगों के साथ चले जाऊं, ऐसा कहना था। और मेरे हुजूर गौसे आजम के, तो आप तो अल्लाह के वली थे, आप पूरी दुनिया का नक्शा ऐसे देखते थे जैसे आप अपने हाथ को देखते हैं। जब आपको दिल में ये पता चली कि ये सोच रहे हैं तो आपने उससे तवज्जो हटाई। तो उन्होंने, जो खादिम थे, उन्होंने कहा उन अब्दालों से कि मैं आपके साथ जाना चाहता हूँ। बोले क्यों? कि मैं यहाँ थोड़ा तफरी करना चाहता हूँ, आपके साथ घूम आऊं। हुजूर गौसे आजम से उन्होंने इजाजत ली। तो हुजूर गौसे आजम तो पहले ही जानते थे कि आप मेरे खादिम के दिल में क्या ख्याल आ रहा है, क्या वसवसा है। आपने इजाजत दे दी। तो उन्होंने शर्त रखी कि देखिए आप हमारे साथ जब रहेंगे तो जो काम हम करते हैं वही आप करेंगे। उन्होंने कहा क्या शर्त है? कहा ये कि हम 24 घंटे में खाना खाते हैं, सिर्फ 2 रोटी आती हैं हमारे लिए। जब मैं दुआ करता हूँ तो 2 रोटी आती है, जब ये दुआ करते हैं तो 2 रोटी आती है, तो 2 रोटी आएंगी तो आपको 1 रोटी खानी पड़ेगी। उनमें से तीनों को मिलकर खाना पड़ेगा, पेट भर खाना नहीं खाते हम लोग। तो उन्होंने ये शर्त मंजूर कर ली और उनके साथ चल दिए। जब जंगल में गए 24 घंटे हुए तो उन्होंने दुआ की, दोनों में से एक ने तो 2 रोटी आसमान से आई और उन दोनों ने खा ली, तीनों ने बांट करके। फिर 24 घंटे के बाद फिर आसमान से रोटी आई, दुआ की तो उन्होंने खा ली। जब तीसरा टाइम आया, तीसरा वक्त जब आया, तीसरा दिन, तो उन दोनों अब्दालों ने, दोनों अल्लाह के वली ने फरमाया कि आपने वादा किया था जो हम करेंगे आप भी करेंगे। अब आप रोटी का बारी अब आपकी है, आप रोटी मंगाएं, आप खाना मंगाएं, दुआ करें। तो वो बड़े हैरान, बड़े परेशान कि हम कैसे दुआ कर सकते हैं, हमारे अंदर तो वो ताकत ही नहीं, हम तो अल्लाह के वली नहीं है।
کیونکہ وہ ابدال تھے اور اب وہ ابدال تو بہت ہی پاورفل ہوتے ہیں، ہم کیسے کریں؟ پھر بھی جب انہوں نے کہا کہ تم جانو، تم نے وعدہ کیا تھا، ہم نہیں جانتے، اب تمہیں منگانی ہے روٹی، تو انہوں نے روٹی 2 رکعت کے کیسے منگاتے ہو تم روٹی؟ کیا ہم تو اللہ سے دعا کرتے ہیں؟ کیا آپ نے اچھا کہ انہوں نے پھر رو رو کے دل میں 2 رکعت نفل نماز پڑھی، رو کر دعا کی اللہ میری لاج رکھ لے، مجھے کھانا بھیج دے۔ تو اس دن ان کے دعاؤں سے جو ابدال تھے 2 روٹی آیا کرتے تھے، ان کی دعا سے اس دن پورا دسترخوان کھانے سے بھر کر آیا اور طرح طرح کے کھانے اس دسترخوان پر۔ تو وہ دونوں ابدال حیران، کہا آپ نے کیا پڑھا، کیا کہا اللہ سے جو آپ کو اتنا بڑا دسترخوان، اتنا وسیع دسترخوان عطا کیا؟ تو انہوں نے فرمایا جو حضور غوث اعظم کے خادم تھے، جو مرید تھے، جو غلام تھے، کہ میں نے تو کوئی دعا نہ مانگی، بلکہ میں تو رویا گڑ گڑایا کہ اللہ میں تو گنہگار ہوں، مجھے تو کوئی کرامت بھی نہیں آتی، تو اللہ نے یہ عطا کیا۔ کہہ رہا چلو میں نے تو جیسے مانگا، آپ کیا پڑھتے تھے جو آپ تو روٹی آتی تھی؟ یہ تو بہت بڑی کرامت ہے، مجھے تو نہ پتا تھی ایسا کھانا آ جائے گا۔ تو انہوں نے فرمایا ہم یہ دعا کرتے تھے کہ اے اللہ، جو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یعنی شیخ عبد القادر جیلانی کی دربار میں لوگوں کو وضو کراتا ہے، جو لوگوں کی خدمت کرتا ہے، جو ان کے دربار میں آتا ہے، اس کے صدقے سے، اس کے وسیلے میں، اس کی اس خدمت کے صدقے میں ہمیں 2 روٹی ہمارے لیے کھانا عطا کر دے۔ جب اس مرید نے، جب اس خادم نے، غوث اعظم کے خادم نے، حضور غوث اعظم کے خادم نے جب یہ بات سنی تو رونے لگا اور تڑپ اٹھا اور بے ہوش ہو گیا۔ اور پھر جب ہوش میں آیا تو ان ابدالوں نے پوچھا اللہ کے ولیوں نے، آپ ایسے کیوں روئے اور کیوں بے ہوش ہوئے؟ تو فرمایا میں ہی تو وہ ہوں خادم، میں ہی تو وہ بد نصیب ہوں جو لوگوں کو 40 سال سے وضو کراتا تھا، جو حضور غوث اعظم کی برگاہ میں آتے تھے، ان کے لیے، ان سے ملنے کے لیے آتے تھے دور دراز سے مہمان لوگ، تو میں انہیں نماز کے لیے وضو کرایا کرتا تھا۔ میں وہی تو ہوں، میں وہی خادم، وہی غلام ہوں۔ آپ روئے، حضور غوث اعظم کا مرید جو خادم تھے بہت روئے اور کہا میرے اتنا بڑا مقام کہ آپ ابدال ہو کر کے میرا وسیلہ دے کر کے اللہ سے دعا کرتے ہیں تو 2 روٹیاں آتی ہیں، اور آج اتنا وسیع، مجھے نہ پتا تھا کہ میرا مقام یہاں تک پہنچ گیا۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور غوث اعظم کے بارگاہ میں رہنے کا اتنا بڑا مقام ہے، اور جو ان سے محبت کرتا ہو تو وہ ان کو کتنا نمازتے ہوں گے۔ اسی کے عوض، اسی کے لیے اعلیٰ حضرت ایک شعر فرماتے ہیں، اعلیٰ حضرت مجدد دین ملت مرید غوثیت امام احمد رضا فاضلی بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، واہ کیا مرتبہ ہے اے غوث والا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا، سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا، تجھ سے در، در سے سگ، اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا، اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے، حسر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، ان کے در پر رہنے والے کے مقام ایسے ہو جاتے ہیں کہ لوگ ان کے وسیلوں سے دعا کرتے ہیں تو وہ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اب آئیے گا حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا بتایا ہوا وظیفہ، جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ میں ویڈیو کے لاسٹ میں وظیفہ بتاؤں گی، تو میری پیاری اسلامی بہنوں اب بڑے ہی توجہ، بڑے ہی دھیان سے سنیں کہ وہ کون سا وظیفہ ہے۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، کچھ آپ کو پڑھنا نہیں، کچھ کہنا نہیں ہے، صرف حضور غوث اعظم کے نام سے 1 روپیہ، ایک گولک بنا لیں آپ اپنے گھر میں، ایک گولک رکھیں۔ اگر میرے بھائی اگر پرس رکھتے ہیں تو اگر 1 روپے کی ان کی اوقات ہے تو اپنی نیک کمائی میں سے، غربت کتنی ہو، کمانے میں سے، کمائی میں سے دے یا گھر سے دے، کسی طریقے سے 1 روپیہ شروع کریں یا 2 روپے کریں۔ اگر آپ کی زیادہ آپ کے پاس ہے تو آپ 5 روپے کر لیں، اس گولک میں ڈالیں، غوث اعظم کے نام کی ایک گولک مٹی کی منگائیں اور اس گولک میں 1 روپیہ ڈالیں، اور جب مہینہ 11 تاریخ کا 1 روپے سے 29 روپے یا 30 روپے آپ کے ایک مہینے میں ہوں گے، انہیں نکال کر کے مہینے کی جب 11ویں آوے انہیں نکال کر کے آپ اس گولک کے پیسوں سے کوئی بہترین چیز بنا میں، شیرنی گھر میں بنا میں، چاول میں، یعنی کہ آپ سوئیاں بنا لیں یا حلوہ بنا لیں،
اسے بنا کر کے اور اس کے اپنے پریوار کو کسی کو نہ کھلائیں، بلکہ وہ ان لوگوں کو بانٹیں، ان لوگوں کو کھلائیں، یا بچے ہوں باہر کے یا وہ لوگ جو غریب ہوں جہاں کھانا نہ ملتا ہو، بڑے اہتمام کے ساتھ نیاز دلا کر کے اور اس کھانے کو کسی ٹفن میں کر کے اس شیرنی کو ان لوگوں کو دیکھائیں، ان بچوں کو دیکھائیں جو بچے معصوم چھوٹے چھوٹے ہوں، انہیں کھلائیں، یا پھر ان لوگوں کو دے کر آئیں جو لوگ غریب ہیں، جو محتاج ہیں۔ اپنے گھر کا کوئی بندہ بھی، ایک فرد بھی، ایک ممبر بھی گھر کا ایک چمچ بھی نہیں چھوئے، ایک چٹکی برابر بھی نہیں چاٹے، کیونکہ وہ غوث اعظم کے نام کا صدقہ ہے، اور صدقہ پریوار کے لیے منع ہے کھانا، وہ باہر کھلایا جائے۔ یعنی جو گھر سے باہر افراد ہیں، محلے والے بچے یا کوئی غریب یا محتاجوں کے لیے، انہیں وہ کھلایا جائے ایک مہینے میں ایک بار، صرف 30 روپے بن جائیں۔ انشاءاللہ میرا دعویٰ ہے اور میں ایمان کے ساتھ کہتی ہوں، آپ چند دن نہ گزریں گے، چند مہینے نہ گزریں گے، آپ کو پتہ بھی نہ چلے گا کہاں سے اتنا پیسہ آ رہا اور کہاں سے خرچ ہو رہا، اور حلال کمائی، رزق میں اتنی برکت۔ آپ یہ کام کر لیں۔ غوث اعظم کی سچی محبت رکھنے والیوں اور میرے بھائیوں، اگر آپ کے پاس پرس ہے، لیکن کرتا شرط یہ ہے اس وظیفے کی کہ ایک دن بھی آپ کو بھلانا نہیں ہے۔ کبھی ایسے سوچیں کہ آج 2 دن ہو گئے، 5 روپے ڈال دوں 5 دن کے لیے، نہیں میری بہنوں، ہر چیز کا ایک وقت، اور ایک اگر آپ روزی نہ کھانا کھائیں گی تو روزی تو کھائیں گی، اگر نماز 5 ٹائم کی پڑھیں گی تو 5 ٹائم ہی تو پڑھیں گی۔ ایسا تو نہیں ہے کہ آج نہ پڑھ لی، میں 5 دن کی نماز اکٹھی پڑھ لوں گی 5 دن میں، یا 1 مہینے کے روزے جب آتے ہیں فرض روزے تو کہ ہم اب مہینے میں نہ رکھ رہے، اگلے مہینے میں رکھ لیں گی۔ اس طریقے سے سمجھ لیں آپ کہ آپ جب ہی کریں گی اس کام کو، جب روز اٹھیں گی، روز جب اٹھیں گی، جھاڑو پوچھا کیا، آپ نے وقت مقرر کر لیا کہ 2 بجے مجھے 2 روپے ڈالنے یا 1 روپیہ ڈال لیا گولک میں، بہرحال وہ چیز ایسے ہو جیسے ہماری زندگی میں روز ہم کھانا کھاتے ہیں، جیسے ہم پانی کے بغیر نہیں جی سکتے، جس طریقے سے ہم نمازوں کو پڑھتے ہیں 5 وقت، اسی طریقے سے اس کمائی میں سے، اس پیسہ جو کما ہوا پیسہ، جو گھر کا پیسہ، اس میں سے 1 روپیہ غوث اعظم کی گلک جو بنے گی ان کے نام سے، اس میں ڈالیں گے آپ، اور اس کا پیسوں کا کھانا بنوا میں یہ شیرنی گھر کا کوئی ممبر نہیں کھا گا، اور باہر جا کر وہ کھانا تقسیم کیا جائے گا یا بچوں کو بانٹ دیا جائے گا۔ وہ کھانا صدقہ گھر پر لازم نہیں، فرض نہیں کہ گھر کے کھا میں باہر کا کھاتی، وہ صدقہ غوث اعظم کے نام کا۔ انشاءاللہ میری بہنوں یقین کرنا کہ آپ کو پتہ نہ چلے گا کہاں سے دولت آ رہی ہے، کس طریقے سے ہمارے گھر میں دولت، عزت، شہرت، کیونکہ جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں، جیسے مہینے کے روزے آتے ہیں تو روزے جب رمضان کا مہینہ آگا تبھی ہم روزے رکھیں گے، جب نماز کا وقت آگا جب بھی ہم پڑھیں گے۔ ایسا نہیں ہے کہ جمعہ نہیں آیا تو ہم سنیچر کے دن جمعہ پڑھ لیں گے، اگر جمعہ ہمارا چھوٹ گیا، یا 5 ٹائم کی نماز آج چھوٹ گئی تو ایک وقت میں ہم 1 مہینے کی نماز ادا کر لیں گے، 1 مہینے کی نماز چھوٹ گئی تو نہیں، نماز